अस्सलाम वालेकुम। मैं बिल्कुल नहीं कहूँगी सुबह बखैर। वैसे देखा जाए तो मैं कह सकती हूँ, क्योंकि मैं सो सो के उठ के आ रही हूँ। 2-4 रोज से तबीयत ऐसी ख़राब है कि मैं सारा दिन टुन रहती हूँ। या तो मैं रात को भी नहीं सोती, तो या फिर मैं दिन को भी सोती रहती हूँ। आज मैं बात करना चाह रही हूँ मेहमान के बारे में, लेकिन ये बात सुबह ये मौजूद जो था ना, मैंने डिसाइड कर लिया था। मुझे नहीं मालूम था कि मेरे साथ जो है ना एक मेहमान आ जाएगा। और आज मेरे घर में है मेहमान, और वो मेहमान कोई अजनबी मेहमान नहीं है। आपका जाना पहचाना, मेरा जाना पहचाना मेहमान, वो है मेहमान अहमद। अस्सलाम वालेकुम अहमद। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? ठीक और क्या चल रहा है? ठीक, बस पढ़ाई चल रही है। पढ़ाई चल रही है। और कितनी छुट्टियां फिर इकट्ठी हो गई हैं? छुट्टियां 3 हुई हैं मुझे। 3 हो गई हैं। हाँ जी जी जनाब। कल को जो है ना बच्चों को यहाँ पर हफ्ते की छुट्टी आ गई है, और उसके बाद फिर जो है संडे की तो रूटीन की छुट्टी होती है। और मुझे बीच बीच में फिर नींद वाले झोंके आ रहे हैं। तो चलें हम अपनी बात करते हैं स्टार्ट। आज मैं बात कर रही थी मेहमान के बारे में। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में एक शख्स को आदत थी कि वो अपने घर में मेहमान रोज़ाना बुलाया करता था, और उसका दिल करता था कि उसके दस्तरखान पर कोई रोज़ मेहमान हो। और मुझे इस बात से याद आता है कि सेम आदत मेरी वालदा की थी। वो उम्मीद रखती थी अल्लाह से मेहमान की, हमेशा खाना ज़्यादा बनवाती थी, रोटियां ज़्यादा पकवाती थी कि कोई मेहमान शरीक हो जाए। अच्छा जी, तो बात कर रहे थे हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। उसकी जो बीवी थी ना, वो उसकी इस आदत से इंतहाई आजिज थी, और उसको बहुत ज़्यादा गुस्सा आता था कि ये क्या मुसीबत है, रोज़ रोटियां पकाओ तो रोज़ मेहमानदारी करो, ठीक है। तो उसने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जाके अपने हस्बैंड की शिकायत कि या रसूलल्लाह, मेरा आदमी तंग करता है, मुझको डिस्टर्ब करता है, आए दिन ये अपने साथ मेहमान लेके आ जाता है, और जिससे मैं होती हूँ परेशान। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके ऊपर उसको कुछ भी नहीं बोला, बल्कि इख्तियार की खामोशी। लेकिन उसके बाद उन्होंने उसके शौहर को बुलाया और उसको बोला कि कल मैं तुम्हारा मेहमान। जी जनाब। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको अंदिया दिया कि सुबह मैं आपके घर का मेहमान होऊंगा। और जनाब वो शख्स, वो सहाबी फूले ना समाये है। इससे बड़ी खुशी और क्या हो सकती थी कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके घर के मेहमान ठहरे। सो वो खुशी खुशी भागा भागा अपने घर गया, और जाके अपनी ज़ौजा को बताया कि कल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस घर के मेहमान हैं। तो वो बेइंतहा खुश हुई, और उसने बहुत ज़्यादा खुशी का इजहार किया। मगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस शख्स को पैगाम दिया कि अपनी बीवी से कहना कि जब मैं तुम्हारे घर से वापसी के लिए निकलूं तो तुमने मेरे पीछे ज़रूर देखना जब तक मैं घर से निकल न जाऊं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूसरे दिन उनके घर में तशरीफ़ लाते हैं, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है ना, जो वो पेश करते हैं वो नोश फरमाते हैं। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर उस घर से रुखसत मांगते हैं और जाने का अंदिया देते हैं। अब उस औरत ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तो जो वैसे भी देखता, तो उसका दिल होता कि वो उनको देखता ही रहे, यहाँ तक कि वो जहाँ पे कदम रखें उस खाक पाक को भी देखता रहे। बल्कि लोग तो उठा के उसको आँखों का सुरमा ही बना लेते होंगे। तो जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस घर से रुखसत होने लगे, तो उस औरत ने उनके पीछे देखना शुरू किया, और उसने देखा कि बहुत बड़े बड़े सांप
بچھو اور ایسی ایسی ہیبت ناک چیزیں تھیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے باہر نکل رہی تھی. وہ یہ دیکھ کے تاب نہ لا سکی اور وہ بے ہوش ہو جاتی ہے. اور جب اس کو ہوش آتا ہے وہ اپنے خاوند سے پوچھتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھو کہ یہ کیا ماجرا تھا. تو وہ شخص حضور کی خدمت میں جاتا ہے اور جا کے ان سے پوچھتا ہے کہ یہ کیا ماجرا ہے. تب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بتاتے ہیں کہ جب مہمان آتا ہے نا کسی کے گھر میں اور جب وہ جانے لگتا ہے تو اس گھر کے اندر بہت زیادہ دیکھیں ہمارے ساتھ تکلیفیں، بیماریاں، آفتیں، مصیبتیں، ہر چیز جڑی ہوئی ہے. ہماری زندگی کوئی آسانیوں کا مجموعہ نہیں ہوتی ہے. تو جب کوئی مہمان وہاں سے جو بلائیں، آفتیں اور مصیبتیں ہمارے ساتھ جڑی ہوتی ہے نا، تو جب وہ مہمان رخصت ہوتا ہے تو چند نوالے تھوڑا سا کھانا جو ہم نے اس کو کھلایا ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ آپ کا اس کے بدلے میں وہ ساری بلائیں اس مہمان کے ساتھ گھر سے باہر چلی جاتی ہیں. پر اللہ کبھی بھی دیکھیں اللہ تعالیٰ کا جو ہے نا وہ آپ کا احسان نہیں رکھتا. اور ہمیشہ مہمان جو ہوتا ہے نا وہ کہتے ہیں وہ اپنے حصے کا رزق لے کے آیا ہوتا ہے. اللہ نے اس رزق کے اندر جو رزق آپ کو عطا ہوا ہے نا جو اس کے حصے کا ہے وہ اسی نے کھانا ہے. کہتے ہیں نا دانے دانے پہ لکھا ہے کھانے والے کا نام. اور ہمیں نہیں پتہ کہ اس پسے ہوئے آٹے کی مٹھی جو اس کے پیٹ میں جا رہی ہے اس کے اوپر اس کا نام تھا. اور بعض وقت ایسا ہوتا ہے کہ کوئی ایسی جگہ جہاں ہمارا بالکل موڈ نہیں ہوتا کہ ہم جائیں لیکن کسی نہ کسی وجہ سے ہمیں جانا پڑ جاتا ہے. اور جب ہم جاتے ہیں تو اکثر ہی ہمیں کوئی چائے پیش کرتا ہے یا کھانا پیش کرتا ہے تو ہم وہاں سے بھی کھا لیتے ہیں جہاں ہم نے کبھی تصور بھی نہیں سوچا ہوتا کہ ہم یہاں پر جائیں گے اور یہاں سے ہم کھا پی لیں گے. تو اللہ تعالیٰ جو ہے نا بندے کے جو قدم ہوتے ہیں نا وہ جہاں پر لگنے ہیں وہ ہر حالت میں لگ کے رہنے ہیں اس کے جانے سے پہلے. اور اللہ تعالیٰ نے جو اس کے حصے کا جہاں جہاں بھی رزق ہے نا جیسے پرندے وہ زمین سے چنتے ہیں نا تو اسی طرح جو ہے ہم بھی اپنے حصے کا رزق چن لیتے ہیں. تو جناب آج ہے میرے ساتھ احمد اور احمد کا رزق تھا یہاں. سو احمد میرے ساتھ اپنے حصے کا رزق چنے گا اور جاتے جاتے بڑی بڑی بلائیں لے کے جائے گا ہے نا بھائی. تو اس لیے ہمیں ہمیشہ مہمان کا خندہ پیشانی کے ساتھ استقبال کرنا چاہیے. اپنی حیثیت کے مطابق اس کو بہتر کھلانے کی کوشش کرنی چاہیے. اور وہ جو جاتے ہوئے جو وہ آپ کے اوپر احسان کر جائے گا نا وہ اس کے لیے ہمیں ہی میرا خیال ہے اس کو شکریہ کرنا چاہیے. اور اللہ تعالیٰ جو ہے نا کھانے میں ہمارے رزق میں برکتیں ڈال دیتا ہے کسی کی آمد سے. سو کسی کی آمد پر بالکل بھی نہیں گھبرانا چاہیے اور اس کے حصے کا جو دانہ ہے اس کو جاتے ہوئے دیکھ کے گھبراہٹ محسوس نہ کیا کرے. آپ کا بہت شکریہ. اور شنوں کا پھر آخر میں کیا پیغام ہوتا ہے نئے دیکھنے والوں سے یہی کہ میرے چینل کو کر دیا کرے سبسکرائب. آداب.